हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज। हम दिखाते हैं हमेशा सच। लखनऊ में एक सेमिनार बउनवान जश्न आज़ादी और उर्दू माजी, हाल और मुस्तकबिल का इनेकाद किया गया, जिसमें शुरा ने उर्दू जबान के माजी, हाल और मुस्तकबिल पर अपने ज़र्री ख्यालात का इजहार किया। उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी लखनऊ और मसूदिया गरीब नवाज सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम लखनऊ में 15 अगस्त यौम आज़ादी की मुनासिबत से हजरतगंज के हिंदी संस्थान में जश्न आज़ादी में उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत, माजी, हाल और मुस्तकबिल के उन्वान से एक सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें हिंदुस्तान की आज़ादी में उर्दू ज़बान व अदब के किरदार और खिदमत पर चर्चा की गई। इस अवसर पर वक्ताओं ने अपनी अपनी तकरीर में जंग आज़ादी में तमाम धर्मों के मानने वालों के जरिए उनकी कुर्बानी और हिस्सेदारी पर रोशनी डाली। इस अवसर पर जंग आज़ादी में मशहूर नारों, जिसमें हिंदुस्तान जिंदाबाद, अंग्रेजों भारत छोड़ो, इनकलाब जिंदाबाद जैसे नारे जो उर्दू जबान के हैं के इस्तेमाल पर भी चर्चा हुई। सबको मुबारकबाद दूंगा। जो अभी 15 अगस्त आ रही है और हमारा जो क्या कहते हैं यौम आज़ादी है वो मनाएंगे, तो उसकी मुबारकबाद। दूसरा ये कि देखिए, उर्दू का जहाँ तक सवाल है, तो उर्दू जो है वो एक लैंग्वेज ऐसी है जो हिंदुस्तान में पैदा हुई और हिंदुस्तान में पनपी, और अब अनफॉर्चुनेटली ये है कि उसको ज़्यादा तरजीह नहीं दी जा रही है, मगर ये कि बहुत ही एनरिच ज़बान है जो अपने अल्फाजों से जिसको इतना यूज़ किया जाता है। हर कोई यानी कि चाहे शेर व शायरी हो, चाहे कल्चर में हो, चाहे वो तहजीब में हो, चाहे वो स्पेशली हमारे अवध की जो है वो एक पहचान रही है। तो इसलिए बेसिकली ये प्रोग्राम जो है वो उर्दू के सिलसिले में और यौम आज़ादी के सिलसिले में मनाया जा रहा है। देखिए, जितनी चीजें समेट के आपने सवाल बनाया, ये उर्दू में ही समेटा जा सकता है कि लखनऊ भी आ जाए और हिंदुस्तान भी आ जाए और 15 अगस्त भी आ जाए और रक्षाबंधन भी आ जाए और मोहब्बत भी आ जाए। क्योंकि उर्दू शीरीनी की जबान इसलिए है कि इसका दिल भी बहुत बड़ा है और इसका दामन भी बहुत बड़ा है। यानी दो मुख्तलिफ जबानों के अल्फाज जब एक साथ रख दिए जाते हैं, तो चाहे जिस जबान के दो लफ्ज हों, अगर दो अलग अलग जबानों के अल्फाज एक साथ हो जाएं तो वो उर्दू हो जाता है। जैसे मोमबत्ती, मोम फारसी है, बत्ती हिंदी है, मगर मिला दिया जाए तो उर्दू हो जाता है। जैसे गुलाब जामुन, गुलाब फारसी है, जामुन हिंदी है, मिला दिया जाए तो उर्दू हो जाता है। जैसे शाही टुकड़ा, शाही फारसी है, टुकड़ा जो है वो आपका दूसरी जबान का है, मगर वो उर्दू हो जाता है। 15 अगस्त की बात है, इसलिए मैं कहूँ इनकलाब जिंदाबाद। इनकलाब अरबी जबान का लफ्ज है, जिंदाबाद फारसी जबान का लफ्ज है, लेकिन ये नारा ना सऊदी अरब में लगाया जाता है, ना ईरान में लगाया जाता है, और दिल्ली जैसी राजधानी में जब भगत सिंह ये नारा लगाते हैं तो हिंदुस्तान आज़ाद हो जाता है। ये उर्दू की खूबी है, ये आज़ादी की ज़बान है। और आज़ादी की तहरीक में जितनी बड़ी कुर्बानी उर्दू की है, जो उर्दू की शायरी ने स्पिरिट आपके सामने पेश की है, जो तहरीक पेश की है, वो दूसरी किसी ज़बान का कंट्रीब्यूशन उर्दू के अलावा नहीं है। भगत सिंह जब जा रहे हैं फांसी के तख्ते पे, तो वो उर्दू का शेर पढ़ रहे हैं। जब शहीद अशफाकुल्लाह खां फांसी के तख्ते पे जा रहे हैं तो कह रहे हैं, कुछ आरजू नहीं है, बस आरजू है इतनी, रख दे कोई जरा सी खाके वतन कफन में। तो इस तरह से हम देखते हैं कि नस्र हो या नज्म, अखबार हो या हमारी शायरी हो, जितनी बड़ी कुर्बानी उर्दू की हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में है, वो और किसी ज़बान की नहीं है। इसलिए आज आज़ाद हो जाने के बाद उर्दू को उर्दू की आज़ादी मिलना ये भी बहुत ज़रूरी है। हिंदुस्तान जिंदाबाद या जो भी नारे इनकलाब या आज़ादी के लिए लगे, वो सब ज़्यादातर मुस्लिम ने दिए और उर्दू में थे। उर्दू ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से आज़ादी की जंग जीती गई है। उर्दू में वो अल्फाज, वो जज्बा पैदा होता है बोलने में, बात करने में, कि आदमी में जोश आता है। वो आप चाहे, मैं माफ़ कीजिएगा, मैं इस वक्त सबूत नहीं देखता, लेकिन अगर आप उठा के देखेंगे तो उन नारों की आवाज़ सुनेंगे तो आपको महसूस होगा क्या उसमें दम था, क्या जोश भरा था क्रांतिकारियों में, तो उर्दू ही ने भरा था। लेकिन उर्दू बोलने में कम नहीं हो रही है। उर्दू जो मैं समझता हूँ कि पुराने लखनऊ आप आइए, एक जाहिल अंगूठा छाप आदमी भी पूरे पूरे दीवान सुना सकता है आज भी।
جو پہلے کے لیے کہا جاتا ہے، لیکن آج بھی وہ ضرور ہے کہ وہ پڑھ لکھ نہیں پائے گا، لیکن بولے گا، بات کرے گا، تلفظ اس کا اتنا اچھا ہوگا کہ پڑھے لکھے یونیورسٹی کے پروفیسروں سے اچھا تلفظ ہوتا ہے۔ بس مجبوری ہے کہ پاپولیشن بڑھ گئی ہے، لوگ لکھنے پڑھنے پہ دھیان نہیں دے رہے ہیں، جو استعمال والی زبان ہے اس پہ دھیان دے رہے ہیں۔ اردو میں جو استعمال ہو رہا ہے وہ زبانی کا تلفظ اتنا اچھا آپ کو مل جائے گا ان جاہلوں میں، لیکن معاف کیے جاہل نہ کہے، لیکن پھر بھی اتنا اچھا تلفظ ہوگا کہ اردو وہی لوگ زندہ کیے۔ ان گلی کوچوں میں آپ جائیں گے جہاں نوے سلام مرثیہ کہنے والے ملیں گے، ان کا تخیل اتنا اچھا ہوگا کہ بڑے بڑے عظیم شاعر جو دیش کے بڑے شاعر ان سے اچھا تخیل ہوگا، لیکن ان کو موقع نہیں مل پاتا، وہ آگے آ نہیں پاتے، اس لیے آپ کو لگ رہا ہوگا اردو مر نہیں، اردو ان لوگوں کی زندہ ہے گلی کوچوں میں لوگ رہتے۔ اردو مستقبل اگر اور اچھا بنانا ہے، کیوں یہ لوگ اگر چلے گئے تو پھر ہے شک والی بات، ڈر والی بات، تو ہمیں اپنے بچوں کو جو ہے قرآن شریف یا دینی تعلیم سے اردو بھی پڑھانا چاہیے، اور اردو چاہے اسکول میں پڑھائیں، چاہے جب گھر پہ اگر نہ ہو تو گھر میں مولوی رکھے اردو ضرور پڑھائیں، کیونکہ سارا اتحاد جو ہندوستان کا زیادہ تر نہ دینی تعلیم تو ہے، لیکن سارا اتحاد بھی اگر آپ کو واضح سچ چاہیے تو اردو میں ملے گا یا فارسی میں ملے گا۔ یہ جو سیمینار ہے اپنے آپ میں ایک سمندر ہے، تو اس کو ایک دو مقالے میں سمیٹا نہیں جا سکتا۔ اگر کوئی یہ چاہے کہ ہم اس کو سمیٹ دیں تو وہ بیان کرنا ممکن ہی نہیں ہے، سال بھر بھی سیمینار چلے تو نہیں ہو سکتا۔ لیکن میرا اپنا یہ ماننا ہے کہ صرف سیمینار اور مشاعرے کر کے ہم اردو زبان کو فروغ نہیں دے سکتے، اس کو ہم کو بیسک سطحی سے اٹھانا پڑے گا۔ مین چیز کیا ہے، آج کل ہم اسکول اور کالجز میں جو دیکھتے ہیں وہاں پر اردو ہے ہی نہیں۔ آج کے جو آپ نے پہلا پرشن کیا کہ آج کا یہ پروگرام کس سبب سے ہے، یہاں پر آج ہم بات کر رہے ہیں جنگ آزادی، جشن آزادی اور اردو زبان۔ تو جب ہم جشن آزادی کی بات کرتے ہیں تو جشن آزادی کرتے ہی ایک جذبہ آزادی کا، قربانیوں کا، اردو کا ہمارے دل اور ذہن میں آتا ہے۔ اردو بھاشا کی جب آپ بات کرتے ہیں، زبان کی بات کرتے ہیں تو ایک مٹھاس سی کانوں میں اتر جاتی ہے۔ دونوں میں ایک بہت پرانا رشتہ ہے کہ یہ جب ہم جنگ آزادی کی بات کرتے تو پہلی جنگ کی جیسے شروعات ہوئی تو وہ شروعات ہی اردو زبان سے ہوئی۔ کس پرکار سے ہماری رہنمائی اردو زبان نے شعر شاعری میں، لٹرچر میں، نظموں کے ذریعے کری، وہ اس سے ہم سب واقف ہیں۔ تو اس دور سے لے کر اب تک آزادی تک 1857 سے بات کریں 1947 تک ایک لمبا سفر طے ہوا ہے۔ تو چاہے وہ ہمارے شعر شاعر ہوں جنہوں نے اردو زبان کا پریوگ کیا ایک طوفانی جذبہ جگانے کے لیے، جوش جگانے کے لیے، آزادی کو پانے کے لیے، قومی ایکتا کے لیے، محبت کو لانے کے لیے، ہندو مسلم سکھ عیسائی، چاہے وہ اقبال صاحب کہیں کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر کرنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، یا پھر بھگت سنگھ کی باتیں ہوں کہ دل دے تو اس مجاز کا پروردگار دے، دل دے تو اس مجاز کا پروردگار دے، جو غموں کو بھی خوشی سے گزار دے۔ تو اس طرح سے کئی شعر شاعری کرنے والے ہوئے ہیں، چاہے وہ ہمارے شہید ہوئے ہیں جن نے اپنی قربانی دی، بات کریے آپ رام پرساد بسمل کی۔ تو اردو کی آپ خوبصورتی دیکھیے کہ کس طرح سے اردو ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اردو ہمارے کہنا چاہیے ہندوستان کا مستقبل ہے۔ اس کو آپ دونوں چیزوں کو الگ نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ کس پرکار سے اردو کے ساتھ ہی ہمیں آزادی ملی ہے۔ ابھی 15 اگست آنے والا ہے اور ظاہر ہے یہ ہم لوگ جشن آزادی مناتے ہیں، تو اردو کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی کہ اس کا کتنا کردار رہا ہے جنگ آزادی میں۔ ظاہر ہے بہت بڑا کردار رہا ہے، بہت سارے شعراء نے، ادبا نے اس میں جنگ آزادی میں حصہ لیا اور اپنی قربانیاں دی، تب جا کے کہیں ہمارا یہ ملک آزاد ہوا ہے اور ہم جشن منا رہے ہیں۔ ظاہر ہے اس وقت کی لڑائی بہت مشکل دور تھا، یہ اس وقت کا جو دور ہے وہ دوسرا دور ہے۔ یہ سارے شعراء ادبا نے، جب ہی جا کے ڈاکٹر علامہ اقبال نے یہ پھر بعد میں بات یہ کہی، حب الوطنی سے متعلق شعر ہے کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، اور اس طرح سے مطلب یہ سمجھے کہ ایک بڑی تعداد ہے جو بہت اتنے کم وقت میں، ظاہر ہے ہم اتنے لوگوں کو نہیں ڈسکرائب کر سکتے ہیں، لیکن یہ سبھی کو معلوم ہے کہ ابھی جیسے سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازو قاتل میں ہے، اس طرح کے جو کوٹیشن ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اس سے جوش اور ولولہ بھی پیدا کیا۔ تو یہاں پر اس سیمینار کا مقصد یہی ہے بتانے کا کہ جنگ آزادی میں اردو کا کیا کردار ہے، یا اردو کا ماضی کیا تھا، حال کیا ہے، مستقبل کیا ہے۔ تو ان تینوں چیزوں کو ملا کے اردو زبان کی یہاں پر بات ہوگی کہ کیا کردار ادا کیا ہے جنگ آزادی میں۔ یہ تو پریکٹیکلی اہم چیز ہے، یہ ہم لوگوں تک کمیونیکیٹ کرنے کا ایک مادھیم ہے، لیکن اگر اور دھراتل پہ آئیں، جب تک ہم اسکول میں نہیں پڑھائیں گے، جیسے سی ایم ایس ہو گیا، لامارٹ ہو گیا، لولوٹو ہو گیا، جب ہم جو بچہ سیکھے گا
तब वो बोल पाएगा। जैसे बेसिकली उर्दू की बात सुनिए, अगर आप ओरिजिनल देखिए तो हम मरसिए में, मसनवी में, नज्म में, यहाँ उर्दू तो है, पुराने लखनऊ में उर्दू मिल जाएगी आपको, लेकिन उसका मरसिया ये है कि हम उर्दू रोमन में लिख रहे हैं, अंग्रेजी में हिंदी में लिख रहे हैं। तो जब तक हम लैंग्वेज से बेसिक नहीं जुड़ेंगे, जैसे एक शेर है कि ये वो माजी है कि जो हाल है आइंदा है, करबला 3 ज़मानों की नुमाइंदा है। तो माजी हाल मुस्तकबिल पे अगर गौर करेंगे तो करबला उर्दू को बचाए हुए, चाहे हिंदुस्तान चाहे पाकिस्तान चाहे इंटरनेशनल देखिए, ये वो माजी है कि जो हाल है आइंदा है, करबला 3 ज़मानों की नुमाइंदा है। इस अवसर पर सेमिनार में हिस्सा लेने वाले वक्ताओं ने स्कूलों में भी उर्दू पढ़ाने की अहमियत और जरूरत पर भी जोर दिया। सरवर हुसैन, हिंद पब्लिक न्यूज, लखनऊ। हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज।